अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त फरहान भाई और आप देख रहे हैं आपका अपना साथी चैनल सुबह 9। बहुत सारे कमेंट्स आए, क्यूरीज आई आप लोगों की कि फरहान भाई हमें ये बताएं कि हमने एक नया काम शुरू करना है, आप मशवरा दें कि हमें क्या काम जो है वो करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को अपने बारे में बता दूं कि मैं जो हूं, मैं बेसिकली 28 साल से पिछले 28 साल से अपने बिजनेस कर रहा हूं। इसके अलावा लोगों को बिजनेस करवा रहा हूं और इसके अलावा बिजनेस पढ़ा भी रहा हूं। तो अब इस बैकग्राउंड के साथ मैं आप लोगों को मशवरा दे रहा होता हूं कि आप लोगों को क्या काम करना चाहिए, किस तरह करना चाहिए। इससे पहले जो मैंने आप लोगों को मशवरा दिया वो दिया होम किचन बिजनेस के हवाले से। ये जो सीरीज मैंने शुरू की है, ये मैंने इसलिए शुरू की है ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं कि आप लोग कैसे कारोबार, एक नया कारोबार जो है वो शुरू कर सकते हैं। अच्छा, जरूरी नहीं है कि आपने एक नया कारोबार ही शुरू करना है। वो लोग जो कारोबार ऑलरेडी कर भी रहे हैं उनके लिए भी ये जो मशवरे मैं देने लगा हूं वो बहुत ज्यादा मुफीद साबित होंगे। और ये जो मशवरे मैं आपको देने लगा हूं, एक बहुत कम अरसे के अंदर आप एक अच्छा बिजनेस जो है वो एस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो मैं अपने वो 28 साल का जो तजर्बा है उसी के निचोड़ में आपको तमाम तर जो मशवरे हैं वो मैं आपको इस सीरीज के अंदर जो है वो दे रहा हूं। अच्छा, अब यहां पे जो सवाल पैदा होता है कि हमने नया कारोबार शुरू करना है, हम क्या कारोबार शुरू करें, कैसे करें नया कारोबार शुरू जो है। अब यहां पे बात ये आती है कि जनाब, सबसे पहले तो हम जिस कारोबार की बात कर रहे हैं वो कारोबार है कि हम चाहते हैं कि हम एक कामयाब कारोबार शुरू करें। अब अगर कामयाब कारोबार शुरू करने की बात करते हैं तो कामयाब कारोबार का एक फ्लो है। सबसे पहले तो उस फ्लो को समझ लीजिए। आपके सामने अभी एक तस्वीर आएगी, उसके अंदर वो फ्लो दिया जा रहा है। अच्छा, यहां पे मैं आपको ये बताऊं कि आपने अभी जो मेरी बातें सुननी है वो सुननी है। अभी आपने कागज और पेंसिल नहीं उठाना। कागज और पेंसिल कब उठाना है वो मैं आपको बता रहा हूं। तो ये आपने मेरे साथ एक्सरसाइज करनी है। ये मैं पूरी एक्सरसाइज आपके साथ करूंगा इस प्रोग्राम के अंदर। मैंने आपके साथ ये पूरी एक्सरसाइज करनी है। अच्छा, अब आपने ये जो पिक्चर मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं, आप इस पिक्चर को गौर से देखिए। ये पिक्चर है एक कामयाब कारोबार के फ्लो की। अच्छा, अब कामयाब कारोबार के फ्लो के अंदर आपको कुछ इसके अंदर एक्टिविटीज नजर आ रही हैं। 1 2 3 4 4 एक्टिविटीज आपको नजर आ रही है। अब 1 2 3 4 आप एक्टिविटीज देखिए। 1 के ऊपर है, लिखा हुआ है शौक। ये कोई एक्टिविटी नहीं है, शौक लिखा हुआ है। शौक, नॉट शौक, अंग्रेजी वाला शौक नहीं, शौक। ठीक है, इंग्लिश इसकी होगी इंटरेस्ट। आपका इंटरेस्ट होगा कोई ना कोई। तो पहली चीज लिखी हुई है 1 शौक। दूसरी चीज लिखी हुई है 2 के आगे लिखा हुआ है सलाहियत। तीसरी चीज जो लिखी हुई है वो लिखी हुई है अमल। और चौथी चीज जो लिखी हुई है वो लिखी हुई है नताइज, यानी कि रिजल्ट। और ये पूरा का पूरा एक फ्लो बना हुआ है। कोई भी कामयाब कारोबार की तरफ जाते हैं तो मैंने अपने पिछले 28 साल के अंदर ये चीज देखी है कि जो सक्सेसफुल बिजनेस है, जो कामयाब बिजनेस है, उसका फ्लो कुछ इस तरह का होता है। शौक, शौक से सलाहियत, सलाहियत से अमल, अमल से नताइज। अब ये है क्या? अब आप स्केच बनाए एक। शौक क्यों, शौक से सलाहियत क्यों, सलाहियत से अमल कैसे। अब इसके बारे में एक अपने जहन में स्केच बनाए। देखिए जनाब, एक चीज तो यह है कि मैं आजकल बहुत सारी जगहों के ऊपर देख रहा हूं और बहुत सारे लोगों के मशवरे भी देख रहा हूं। मुख्तलिफ जगहों पे दे रहे हैं, कोई टिकटॉक के ऊपर दे रहा है, कोई मशवरा जो है वो उस पर दे रहा है, यूट्यूब पे भी दे रहे हैं, फेसबुक के ऊपर भी दे रहे हैं। देखें यार, बात यह है कि कारोबार जो है ना वो एक सीरियस, बड़ी संजीदा चीज है। ये आपकी जिंदगी का गुजर बसर आपके कारोबार पे होने लगा है। जब हम ये बात कर रहे हैं कि जिंदगी का गुजर बसर जो है वो आपके कारोबार पर होगा, तो अब इसके अंदर कारोबार का स्टार्टिंग पॉइंट क्या लिया जाए। यार, पहली चीज कारोबार के अंदर ये हमारे जैसे आदमी के लिए, आप लोगों जैसे लोगों के लिए, मेरे जैसे लोगों के लिए सबसे पहली चीज ये है कि क्या जो हम कारोबार करना चाह रहे हैं वो कारोबार कौन सा होगा। अब जो कारोबार की जब हम बात कर रहे हैं कि वो कारोबार कौन सा होगा, तो इसमें सबसे पहले हमें यह देखना है कि हमारा शौक किन किन चीजों में है। देखो, जो तो है ना जद्दी पुश्ती अमीर लोग हैं, जिनके बड़े बड़े कारोबार हैं, खानदानों के अंदर कारोबार है, उनके अंदर तो उनके कारोबार जो होते हैं ना वो उनके शौक बन जाते हैं। लेकिन हमारे केस में क्या है कि हमारे केस के अंदर जिनके पास इन्वेस्टमेंट्स नहीं है इतनी ज्यादा, वहां पे हमारे पास दो चीजें हैं जिनको जो है वो हम लोग यूज कर सकते हैं। दो चीजें हैं हमारे पास। नंबर 1 हमारे शौक और नंबर 2 हमारे पास हमारा वक्त।
اب ہم نے کرنا کیا ہے؟ ہم نے اپنے شوق کو اور اپنے وقت کے ذریعے سے اپنے لیے ایک کاروبار جو ہے ہم نے اس کو اسٹیبلش کرنا ہے۔ میں جس شوق کی بات کر رہا ہوں وہ شوق ہیں جن کے ذریعے سے ہم کوئی نہ کوئی کاروبار بنا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میرا شوق ہے انٹیریئر ڈیکور میں، میرا شوق ہے کنسٹرکشن کے حوالے سے، میرا شوق ہے کوکنگ کا۔ اب میں نے کیا کیا کہ میں نے کنسٹرکشن کے حوالے سے دیکھے تو میں نے ایک کنسٹرکشن کمپنی بنائی، انٹیریئر کے حوالے سے دیکھے تو میں نے ایک انٹیریئر ڈیکور کی کمپنی بنائی، اور پھر اس کے بعد کوکنگ کے حوالے سے دیکھے تو میں نے ہوم کچن بزنس کا کام شروع کر دیا۔ یہ میرے 3 شوق تھے، میں نے ان 3 شوق کے اراؤنڈ جو تھے کام شروع کر دیا۔ اب اسی طرح آپ کے بھی بہت مختلف شوق ہوں گے۔ اب وہ جو شوق ہیں اس کے اندر وہ شوق جو آپ کی پروفیشنل لائف کے اندر آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں۔ مثلا آپ کا شوق ہوگا سپورٹس کا، آپ کا ہو سکتا ہے شوق جو ہو بائکس کا ہو، آپ کا شوق ہو سکتا ہے کہ گاڑیوں کا ہو، آپ کا شوق ہو سکتا ہے گھروں کا ہو، پراپرٹی کا ہو، یہ آپ کے مختلف شوق ہو سکتے ہیں۔ اچھا، تو ان کے اراؤنڈ جو ہے وہ آپ کاروبار جو ہے وہ بنا سکتے ہو۔ تو سب سے پہلی چیز جو کاروبار کے اندر اگر دوبارہ اس فلو چارٹ کی طرف دیکھو تو سب سے پہلی چیز جو آپ نے دیکھ رہی ہے کہ وہ یہ ہے کہ آپ کا شوق کس چیز کے اندر ہے۔ اب دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ آپ نے شوق کو جو ہے وہ صلاحیت میں کیسے تبدیل کرنا ہے۔ اچھا دیکھو، شوق کو اگر صلاحیت میں تبدیل کرنا ہے تو اس کے لیے جو طریقہ کار ہیں، بہت سے طریقہ کار ہیں، اس میں سے ایک طریقہ کار میں آپ کو اس پروگرام میں بتا دوں گا، باقی آپ کو اس سیریز کے اندر باقی پروگرامز کے اندر بھی بتاتا رہوں گا کہ شوق کو آپ نے صلاحیت میں کیسے تبدیل کرنا ہے۔ دیکھو یار، شوق کو صلاحیت کے اندر آپ اس طرح تبدیل کر سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ مجھے جیسے انٹیریئر کا شوق تھا، تو میں نے کیا کیا کہ میں مختلف کارپینٹرز کے ساتھ بیٹھنا شروع ہو گیا، کیونکہ اس کے اندر کارپینٹنگ ایک بہت بڑی فیلڈ تھی۔ میں مختلف ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا شروع ہو گیا، شاہ عالمی جانا شروع کر دیا، بیڈن روڈ جانا شروع کر دیا، بولٹن مارکیٹ کراچی کے اندر جانا شروع کر دیا، مختلف جہاں پہ انٹیریئر پروڈکٹس موجود ہوتی ہیں وہاں لوگوں کے ساتھ بیٹھتا تھا، گپ لگاتا تھا اپنے اس شوق کے پیچھے، اور اس شوق کو میں نے ان لوگوں کے ساتھ مل کر اپنی صلاحیت میں تبدیل کیا۔ تو جب شوق کو آپ نے صلاحیت میں تبدیل کرنا ہوتا ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ شوق سے کے حوالے سے جو لوگ آلریڈی اس کے ساتھ اٹیچڈ ہیں ان کے ساتھ آپ ملنا شروع کر دیں۔ تو اسی طرح اگر آپ کو شوق ہے، مثال کے طور پہ کسی بھی چیز کا شوق ہے، آپ اس میں اپنے دوستوں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ مل کے سوچو کہ یار اس شوق کو جو ہے وہ میں اپنے کاروبار میں کیسے بدل سکتا ہوں، تو یہ کیا کر رہے ہو آپ اس شوق کے حوالے سے اپنے اندر صلاحیت لے کر آ رہے ہیں۔ اچھا ایک چیز اور بتاؤں آپ کو، اب دیکھو یار مجھے انٹیریئر ڈیکور کی میں بات کر رہا ہوں، انٹیریئر ڈیکور کا میں کام کرتا ہوں، مجھے تو ایک سراغ بھی ڈرل کرنا نہیں آتا، تو کیا میں نے ڈرل مشین چلانا سیکھی ہے؟ نہیں، میں نے ڈرل مشین چلانا نہیں سیکھی، میں نے اس کاروبار کے اندر جو اس کے مختلف جو چیزیں تھی ان کو پریکٹس کرنا شروع کری، دیکھنا شروع کر دیا کہ جناب یونٹس کیا ہوتے ہیں، میجرمنٹس کس طرح ہوتی ہیں، اس طرح کی چیزیں میں نے جو ہے وہ دیکھنا شروع کر دی، کیونکہ کام تو کچھ اور لوگوں نے کرنا ہے۔ اب میرا ہوم کچن بزنس کا کام ہے، ٹھیک ہے، مجھے کوکنگ کا شوق ہے، میں خود بھی کوکنگ کرتا ہوں، لیکن میری اب زیادہ تر کوکنگ جو ہوتی ہے وہ تو میں نے وہ جو ہیلپ رکھی ہوئی ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، میرا کام تو یہ ہوتا ہے کہ میں کلائنٹ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہوتی ہے، میں نے جو کھانے وغیرہ ہوتے ہیں ان کو پرووائڈ کرنے ہوتے ہیں۔ تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا شوق کس چیز کے اندر ہے، جس چیز کے اندر شوق ہے اس چیز کے اراؤنڈ کاروبار شروع کریں۔ اب تیسری بات آ جاتی ہے ایکشن پلان، عمل کی، تیسرے نمبر کے اوپر لکھا ہوا ہے عمل، ایکشن پلان۔ اب آپ نے یہاں پہ ایک ایکشن پلان بنانا ہے۔ اب دیکھو عمل کرنے سے پہلے اس کا ایکشن پلان بنانا ہے۔ اب ایکشن پلان میں یہ بنانا ہے آپ نے کہ جناب آپ جو کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں، سب سے پہلے تو اس میں آپ کے پاس ریسورسز کون کون سی ہیں، آپ کے پاس کیا ریسورس ہے۔ دیکھو سب سے پہلی ریسورس تو آپ کے پاس ہوگی وقت، آپ کے پاس ٹائم ریسورس ہے، سب سے قیمتی ریسورس یہی ہوتی ہے۔ آپ کے پاس ٹائم ریسورس ہے، آپ نے سب سے پہلے آپ نے اس کو شامل کر لیا کہ جناب میرے پاس ٹائم جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ یار اس کاروبار کے حوالے سے میرے پاس اور کیا ریسورسز اویلیبل ہے۔ جیسے آپ ہوم کچن بزنس کا کام کرنا شروع چاہتے ہیں یا چاہتی ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس کیا بلینڈر موجود ہیں، اوونز موجود ہیں، آپ کے پاس دیچکیاں موجود ہیں، کیا کیا چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں ہوم کچن بزنس کے حوالے سے۔ تو جو وہ آپ کے پاس چیزیں ہیں وہ آپ کی انوینٹری بن جائے گی۔ اب آپ نے کیا کیا کہ آپ نے ان چیزوں کے ساتھ اپنا کاروبار شروع کر دیا۔ اچھا اب یہاں پہ ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ بھئی اگر آپ کے پاس چیزیں نہیں ہیں تو کیا آپ انویسٹمنٹ کر دیں؟ دیکھو یار میرا مشورہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو جو ایگزسٹنگ چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں پہلے تو آپ ان سے کام شروع کریں، جتنی ہے۔ میرے پاس جب میں ہوم کچن بزنس کا کام شروع کرتا تھا میرے پاس وہ 8 برنرز والا سٹوو نہیں تھا، تو میں نے اس کا انتظار نہیں کیا کہ میں 8 برنرز والا آئے گا تو میں نے کام شروع کرنا ہے۔ میرے پاس 2 برنر والا سٹوو موجود ہے یا 4 برنر والا سٹوو موجود تھا، میں نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا۔
जब आहिस्ता आहिस्ता करके काम बढ़ना शुरू हुआ, रेवेन्यू आना शुरू हुआ, प्रॉफिट्स आना शुरू हुए, फिर आहिस्ता आहिस्ता करके हमने चीजें देना शुरू कर दी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात हम जैसे लोगों के लिए यह है कि सबसे पहले हमने क्या देखना है, हमने शौक देखना है। फिर शौक देखने के बाद हमने ये सोचना है कि इस शौक के हवाले से हम अपनी कौन सी सलाहियत को, किस तरह हम अपनी सलाहियतें बना सकते हैं। सलाहियत को हवाले से फिर हमने देखना है कि हमने, हमारा शौक क्या था, अब हम क्या कारोबार करना चाहते हैं, उसके अंदर हमने अपनी सलाहियत भी डेवलप कर ली है, और फिर हमने चले जाना है अपना एक्शन प्लान बनाना है। एक्शन प्लान की जब बात करते हैं तो एक्शन प्लान के अंदर आपने सबसे पहले जो चीज देख रही है वो ये देख रही है कि आपके पास रिसोर्सेज कौन कौन सी, उन रिसोर्सेज के ऊपर आपने उन रिसोर्सेज को देखना है, उनकी एक लिस्ट बनानी। अब यहां से शुरू हो जाती है बात कि आपने कागज और पेंसिल का इस्तेमाल करना है। आप अगर ये मेरा प्रोग्राम अभी तक देख रहे हो तो आपने क्या करना है काम, कि आपने कागज के ऊपर अपने मुख्तलिफ शौक जो हैं वो लिख लो। अभी जब शौक लिख लोगे अपने सारे के सारे, फिर आप ये देखो कि इन शौक, ये जो जितने मैंने शौक लिखे हैं, इसको मैं कौन कौन से वो शौक हैं जिनको मैं कारोबार में कन्वर्ट कर सकता हूं। फिर आपके पास वो जो है वो आपके पास एक लिस्ट बन जाएगी। फिर आपने ये देखना है कि अच्छा इन शौक को मैं कारोबार में कन्वर्ट कर सकता हूं। अब इसके हवाले से मुझे कौन कौन सी अपने अंदर सलाहियत को पैदा करना है। फिर आपको पता चल जाएगा कि आपने कौन कौन सी सलाहियत को पैदा करना है। फिर जब सलाहियतें आ जाए तो फिर आपने देखना है, एक्शन प्लान की तरफ आ जाओ कि अब मैंने कौन कौन सी रिसोर्सेज जो है वो मुझे चाहिए होंगी अपने कारोबार को करने के लिए, और कितनी रिसोर्सेज ऐसी हैं जो मेरे पास अवेलेबल है। ले जी, आज के इस एपिसोड में आपने कामयाबी को एज अ प्रोसेस देखा, और आज हमने ये बात की कि कामयाबी क्या है, किस तरह मिल सकती है, और कामयाबी के अंदर मुख्तलिफ एक्टिविटीज क्या है। आज हमने बात को यहां पे लाके कंक्लूड किया है कि हमने अपनी रिसोर्सेज को किस तरीके से प्लान करना है, और एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज के जरिए से हमने अपना कारोबार कैसे शुरू करना है। हमारा नेक्स्ट एपिसोड जो होगा वो होगा कि हमने रिजल्ट्स को किस तरह देखना है, और अपने रिजल्ट्स को किस तरीके से हम लोग बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा हमने नेक्स्ट एपिसोड में यह भी देखना है कि कामयाबी के इस प्रोसेस को फाइन ट्यून जो है उसके लिए कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं जो बहुत ज्यादा जरूरी हैं कि हम कामयाबी के इस प्रोसेस को जो है वो बेहतर से बेहतर कर सकें। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आप समझते हो कि ये बहुत जबरदस्त एपिसोड है तो लाइक भी कर दीजिएगा, और अगर आप इसके साथ ये समझते हो कि और दोस्तों को, अहबाब को इन बातों का फायदा हो सकता है तो उनके साथ ये एपिसोड शेयर जरूर कीजिएगा।